पीडीएम ने गिलानी को चेयरमैन सेनेट का मुश्तरका उम्मीदवार नामजद कर दिया। इस्लामाबाद में इजलास के दौरान बिलावल भुट्टो का कहना था कि सेनेट में अददी बरतरी के चैलेंज में सुरखरू हुए। जमहूरी कुव्वतों को यूसुफ रजा गिलानी की जीत से उम्मीद मिली, चाहते हैं चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन जीतकर एक और फतह अपने नाम करें। सिंध असम्बली में हंगामा आराई, हुकूमती अपोजिशन अरकान आमने सामने। एहतजाज, शहरियार और असलम अबड़ू को अपोजिशन बेंच पर बिठाने का मुतालबा। खुर्म शेर जमान ने बात करने की इजाजत न मिलने पर एजेंडा फाड़ दिया। अपने मुंह पर मारो स्पीकर का खुर्म शेर जमान से मुकालमा। पीटीआई कराची का बागी अरकान शहरियार, असलम और अबड़ू के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का फैसला। पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने जानों का नजराना पेश करके अमन कायम किया। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं मुल्क में अफगानिस्तान से टीटीपी दोबारा मुनज़्ज़म हो रही है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर और कराची में थ्रेट्स हैं। दहशतगर्द शिकस्त खाएंगे। जो कुछ असम्बली के सामने हुआ बुरा हुआ, उसकी जितनी भी मजम्मत करें कम है। वजूद जन से है तस्वीर कायनात में रंग। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में खवातीन का आलमी दिन आज मनाया गया। मुल्क की तरक्की हो या दिफा, दुनिया में अमन के फिरोग के लिए खवातीन पेश रही। मुख्तलिफ शहरों में सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंसेस, रैलियां और तकारीब का एहतमाम। आलमी यौम खवातीन पर गूगल का खिराज तहसीन डूडल खवातीन के नाम कर दिया। पाकिस्तानी खवातीन का कौमी खुशहाली और वकार में अहम किरदार है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का खवातीन को खिराज तहसीन। कहा, खवातीन ने मुख्तलिफ शोबों में खिदमात सर अंजाम देकर खुद को मनवाया। कोरोना के खिलाफ जंग में भी खवातीन सफ़े अव्वल में शरीक हैं। खवातीन हमारे अजीम खुलूस और तकरीम की मुस्तहिक हैं। कोरोना वायरस के वार जारी, मजीद 22 पाकिस्तानी लुक़्मा अजल बने। अमवात की मजमूई तादाद 13,227 तक पहुंच गई। एक दिन में 34,347 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। 1,592 अफराद में कोरोना की तशखीस हुई। कराची, हैदराबाद में कोरोना मुस्बत की शरह में इजाफा। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 18,055 है। वज़ीर आला पंजाब का डेरा गाजी खान में टीचिंग हस्पताल और पुलिस थाना सिटी का दौरा। हस्पतालों में सहूलियात का जायजा लिया गया। नाकिस कारकर्दगी पर मुतादिद अफसरान मुअत्तल। अवाम को रिलीफ न देने वाले अफसरान की पंजाब में कोई जगह नहीं। उस्मान बुज़दार कहते हैं बगैर इतला हर जगह जाकर जायजा लेते रहेंगे। वज़ीर आला ने थाने आने वाले साइलिन की फौरी दाद रसी की हिदायत की। फैसल वाउडा को नाअहल होने का खतरा। इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। फैसल वाउडा ने दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इलेक्शन कमीशन को मेरे खिलाफ शिकायत सुनने का इख्तियार नहीं। फौरी हुक्म इम्तना की भी इस्तदा कर दी गई। अदालत ने फैसल वाउडा की दरखास्त कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। बलूचिस्तान के इलाके मस्तूम में सीटीडी का दहशतगर्दों के ठिकाने पर ऑपरेशन। 5 दहशतगर्द हलाक, 2 फरार हो गए। तर्जमान सीटीडी के मुताबिक दहशतगर्दों का ताल्लुक कल अदम तंजीम से है। दहशतगर्दों के ठिकाने से असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ। दहशतगर्द मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मतलूब थे। जुड़वा शहरों में पुलिस दहशतगर्दों के निशाने पर। रावलपिंडी में मुसल्लह अफराद की फायरिंग से SHO थाना रेस कोर्स मियां इमरान अब्बास शहीद। मुकदमा दर्ज, दहशतगर्दी की दफात शामिल। इस्लामाबाद के सेक्टर G13 में पुलिस की गाड़ी पर मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग। हेड कांस्टेबल कासिम शहीद, 2 एहलकार जख्मी हुए। पुलिस ने मुबैना 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। सऊदी अरब की मशरकी बंदरगाह पर तेल तनसीबात के करीब ड्रोन और मिसाइल हमले। सऊदी वजारत तवानाई की तस्दीक, किसी जानी या माली नुकसान की तफसीलात नहीं बताई गई। हुसी मलेशिया ने इतवार की सुबह सऊदी अरब की जानिब बारूद से भरे 12 ड्रोन भेजे थे, जिन्हें इत्तेहादी फोर्सेस ने नाकाम बनाकर तबाह कर दिया था।
स्विट्जरलैंड में हिजाब पर पाबंदी लगाने से मुतल्लिक रेफरेंडम, 54% अफराद ने हिजाब पर पाबंदी के हक में वोट दे दिया। स्विस मीडिया के मुताबिक आइंदा से अवामी मकामात पर चेहरे पर नकाब लगाने की पाबंदी होगी। इबादत गाहों में हिजाब पहनने की इजाजत होगी। स्विट्जरलैंड हिजाब पर पाबंदी लगाने वाला 8वां यूरोपीय मुल्क होगा। और जनूबी अफ्रीका जिम्बाब्वे के लिए कौमी क्रिकेट सिलेक्शन कमेटी की मुशावरत मुकम्मल हो गई। कौमी स्क्वाड का ऐलान 10 मार्च तक मतवक्किल। स्क्वाड 3 खिलाड़ियों पर मुश्तमिल हो सकता है। पाकिस्तान टीम का दौरा जनूबी अफ्रीका के लिए 27 मार्च को रवाना होना है। कौमी टीम जनूबी अफ्रीका में वनडे और T20 मैचेस की सीरीज खेलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनेद आजम। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं सिंध असम्बली में बागी अरकान की हुकूमती बेंचों पर बैठने पर हंगामा। अपोजिशन और हुकूमती अरकान शोर शराबा करते रहे। हिज़्ब इख्तिलाफ ने झंडे की कापियां फाड़ दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची की जानिब से सेनेट इंतखाबात में बागी अरकान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का फैसला किया गया है। तफसीलात के मुताबिक PTI कराची की क़यादत की जानिब से शहरियार शर और असलम अबड़ू के खिलाफ इलेक्शन कमीशन से रजू करने का फैसला किया गया है। तहरीक इंसाफ की जानिब से दोनों अरकान को डी सीट कराने की दरख्वास्त दी जा चुकी है। PTI दोनों नशिस्तों पर दोबारा ज़िमनी इंतखाबात करवाने का मुतालबा करेगी। विफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि मुल्क में दोबारा अफगानिस्तान से कल अदम TTP मुनज़्ज़म हो रही है। दहशतगर्द शिकस्त खाएंगे, अमन व अमान की फजा कायम होगी। पिम्स हस्पताल में जख्मी एहलकारों की आयादत के मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में कल दहशतगर्दी के 2 वाक़यात हुए। पुलिस ने जानों का नजराना पेश करके अमन की फजा कायम की। उनका कहना था कि रावलपिंडी और कराची में थ्रेट्स हैं। मुल्क में हमारी अफवाज और पुलिस ने दहशतगर्दों को शिकस्त दी। CTD ने बलोचिस्तान के इलाके मस्तूंग में दहशतगर्दों के ठिकाने पर ऑपरेशन किया। फायरिंग के तबादले के बाद 5 मुबैना दहशतगर्द हलाक। तर्जुमान CTD के मुताबिक दहशतगर्दों के ठिकाने से असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ। दहशतगर्द मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मतलूब थे। दहशतगर्दों का ताल्लुक कल अदम तंजीम से बताया जाता है। जुड़वा शहरों में पुलिस दहशतगर्दों के निशाने पर। रावलपिंडी में मुसल्लह अफराद की फायरिंग से SHO थाना, रेस कोर्स और दूसरी जानिब इस्लामाबाद के सेक्टर G13 में हेड कांस्टेबल कासिम शहीद हो गए। पुलिस के मुताबिक SHO रेस कोर्स इमरान अब्बास अपने बच्चों के हमरा जाती गाड़ी में जा रहे थे कि नामालूम मुसल्लह मुल्जमान ने फायरिंग कर दी। इमरान अब्बास की गर्दन में लगने वाली गोली जानलेवा साबित हुई। उन्हें शदीद जख्मी हालत में हस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां डॉक्टरों ने उनकी शहादत की तस्दीक कर दी। नामालूम मुल्जमान के खिलाफ थाना सिविल लाइन्स में मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। दूसरी जानिब इस्लामाबाद के सेक्टर G13 में मुसल्लह मोटरसाइकिल सवारों ने पुलिस पार्टी पर फायरिंग कर दी। फायरिंग से हेड कांस्टेबल कासिम शहीद जबकि 2 एहलकार जख्मी हुए। वजूदे जन से है तस्वीरे कायनात में रंग। खातीन का आलमी दिन आज मनाया गया। मुल्क की तरक्की हो या दिफा, दुनिया में अमन के फिरोग के लिए खवातीन पेश पेश रही। आलमी यौम खवातीन पर गूगल का खिराज तहसीन, डूडल खवातीन के नाम कर दिया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में विमेंस डे की तकरीब, कारोबार का आगाज खवातीन ने घंटी बजाकर किया। मुख्तलिफ शहरों में सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंसेस, रैलियां और तकारीब का एहतमाम किया गया। दुनिया में अमन के लिए भी पाकिस्तानी खवातीन पेश पेश हैं। इस वक्त 84 पाकिस्तानी खवातीन अक़वाम मुत्तहिदा की छतरी तले अमन मिशन का हिस्सा हैं। पाकिस्तानी खवातीन के किरदार का एतराफ़ अमरीका की साबिक नायब मुआविन वज़ीर ख़ारजा एल विल्स भी कर चुकी हैं, जबकि सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा भी पाकिस्तानी विमेन पीस कीपर्स की खिदमात को इंतहाई मुतासिर कुन करार दे चुके हैं। 2020 में अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तानी खवातीन के 15 रुकनी अमन दस्ते को बेहतरीन कारकर्दगी पर तमगों से नवाजा था।
پاکستانی خواتین قوم کی خوشحالی اور وقار میں حصہ لے رہی ہیں۔ خواتین نے مختلف شعبوں میں خدمات سر انجام دے کر خود کو منوایا ہے، بے پناہ احترام کی مستحق ہیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے عالمی یوم خواتین پر خواتین کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے اپنے پیغام میں کہا کہ افواج پاکستان میں شامل خواتین کورونا کے خلاف جنگ میں بھی ہر اول دستہ ہیں۔ یونیفارم میں خواتین نے قوم اور انسانیت کی بڑی خدمت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے بغیر پروٹوکول جنوبی پنجاب کے مختلف شہروں کے دورے کیے۔ ملتان، کارڈیالوجی سمیت دیگر معاملات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ ایس سی پبلک ہیلتھ، ایس ڈی او پبلک ہیلتھ ایکسین ہائی وے کو معطل کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کو بھی معطل کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ہسپتالوں میں مریضوں کو ادویات کی عدم سہولت پر برہم ہو گئے۔ عثمان بزدار نے کہا کہ بہت برداشت کر لیا، اب صرف ایکشن ہوگا، مسائل کے حل تک چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ پی ٹی آئی رہنما فیصل واؤڈا نے نااہل ہونے کے خطرے کے پیش نظر الیکشن کمیشن کے خلاف سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ سابق وفاقی وزیر اور رہنما پی ٹی آئی فیصل واؤڈا نے الیکشن کمیشن کے 24 فروری کے فیصلے کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ عدالت نے فیصل واؤڈا کی فوری سماعت سے متعلق درخواست منظور کر لی۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ الیکشن کمیشن کو میرے خلاف نااہلی کیس سے روکا جائے۔ الیکشن کمیشن نے حقائق کے برخلاف میری درخواست مسترد کی۔ الیکشن کمیشن کو میرے خلاف شکایت سننے کا اختیار نہیں ہے۔ فیصل واؤڈا کے خلاف دوہری شہریت سے متعلق الیکشن کمیشن میں 3 شکایات درج ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ ان لینڈ ریونیو افسر کو 7 سال سے ترقی نہ دینے کے کیس میں مسلسل حکم عدولی پر ان ایکشن۔ وفاقی سیکرٹری خزانہ کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں ان لینڈ ریونیو افسر کو 7 سال سے ترقی نہ دینے سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے ریمارکس میں کہا وفاقی سیکرٹری خزانہ کو گرفتار کر کے آئندہ سماعت پر پیش کیا جائے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے نیب کو محمد صفدر کو 29 مارچ تک گرفتار کرنے سے روک دیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کرتے ہوئے نیب لاہور کی جانب سے 10 مارچ کو طلبی کے نوٹس کو چیلنج کیا۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ آمدن سے زائد اثاثوں کی انکوائری نیب پشاور میں بھی زیر التوا ہے، اس لیے ایک ہی معاملے پر 2 صوبوں میں انکوائری نہیں چل سکتی۔ کرونا وائرس کے وار جاری ہیں، جس سے مزید 22 پاکستانی زندگی کی بازی ہار گئے ہیں۔ اموات کی تعداد 13,227 تک پہنچ گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے مطابق 24 گھنٹوں میں 38,887 افراد کے کرونا ٹیسٹ کیے گئے۔ 1,592 افراد میں کرونا کی تشخیص ہوئی ہے۔ ایک روز میں حیدرآباد میں وائرس کے مثبت آنے کی شرح 8.26% ریکارڈ کی گئی، جبکہ کراچی میں وائرس کے مثبت آنے کی شرح 3.27% ریکارڈ کی گئی۔ فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ڈاکٹر صالح کے بڑے صاحبزادے رشتہ ازواج سے منسلک ہو گئے۔ دعوت ولیمہ کی تقریب مقامی کلب میں منعقد کی گئی، جس میں عسکری، سیاسی اور سماجی شخصیات کے ساتھ بزنس کمیونٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ خوبصورت تقریب کا احوال بتا رہی ہیں کشور لودھی۔ معروف بزنس مین فارماسیوٹیکل مینوفیکچرر ڈاکٹر صالح کے بڑے بیٹے کی دعوت ولیمہ کی تقریب کا انعقاد مقامی کلب میں کیا گیا، جس میں بزنس کمیونٹی کی کثیر تعداد کے ساتھ سیاسی، سماجی عسکری شخصیات نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی۔ عزیز و اقارب، دوست احباب نے بھی دعوت ولیمہ کی تقریب کو رونق بخشی۔ اس پرمسرت موقع پر سابقہ صدر چیمبر آف کامرس عرفان اقبال شیخ، عدنان بٹ، تنویر شیخ، ارشد بیگ، علی حسنین ملک، سلیم گرایا، ریٹائرڈ ڈی آئی جی سردار سعید گل، مظفر اقبال، بریگیڈیئر ناصر، بریگیڈیئر تنویر، کرنل اویس، کرنل مختار، کرنل ظفر، شہباز اسلم، ڈاکٹر تاشفین امتیاز، ڈاکٹر واجد، ڈاکٹر یونس رانا، محمد ایوب اور فیصل راؤ نے بھی ڈاکٹر صالح اور ان کی فیملی کو بیٹے کی شادی کی مبارکباد پیش کی۔ آنے والے سبھی مہمانوں نے دلہا دلہن کو نئے زندگی کے آغاز میں ڈھیروں دعاؤں سے بھی نوازا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس موقع پر نئے جوڑے کو تحفے تحائف پیش کیے گئے۔ عروسی جوڑے میں ملبوس نئے نویلے دلہا دلہن نے خوبصورت تقریب کو 4 چاند لگا دیے اور سبھی کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ دعوت ولیمہ کی اس پروقار تقریب میں ڈاکٹر صالح کی جانب سے پرتکلف کھانے کا بھی اہتمام کیا گیا، جس سے سبھی معززین لطف اندوز ہوئے۔ کیمرامین عفاف کے ساتھ کشور لودھی، کوہ نور
न्यूज। 8 मार्च खवातीन का आलमी दिन, कुर्बानी और जज्बे का दूसरा नाम औरत है। अलहमरा लाहौर में इंटरनेशनल वीमेन डे के मौका पर जिले इंतजामिया की जानिब से पैनल डिस्कशन का एहतमाम किया गया। तकरीब में डीसी लाहौर मुदस्सर रियाज मलिक, डॉक्टर अमजद साकिब, मौलाना अब्दुल खबीर आजाद, डॉक्टर बुशरा मिर्जा, रमीजा मजीद निजामी, आयशा जहांजेब और डॉक्टर सहर चावला ने शिरकत की। तफसीलात आयान मलिक की इस रिपोर्ट में। कुर्बानी और जज्बे का दूसरा नाम औरत है। 8 मार्च तारीख में याद रखा जाता है और मनाया जाता है खवातीन के दिन के हवाले से। इंटरनेशनल वुमेन डे के मौका पर जिला इंतजामिया लाहौर की जानिब से अलहमरा हाल में एक पैनल डिस्कशन का एहतमाम किया गया, जिसमें डीसी लाहौर मुदस्सर रियाज मलिक, डॉक्टर अमजद साकिब, मौलाना अब्दुल खबीर आजाद, डॉक्टर बुशरा मिर्जा, जुमैजा मजीद निजामी, आयशा जानजेब, जुल्फशान सलमान और डॉक्टर सहर चावला ने शिरकत की। इस मौका पर डीसी लाहौर मुदस्सर रियाज मलिक ने कहा, खवातीन डॉक्टर और नर्सिस ने कोविड-19 में बहुत सी जिंदगियों को बचाया है। विरासत में खवातीन को पूरा हक देना चाहिए। आयशा जानजेब ने कोहिनूर न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा, कोविड-19 में खवातीन की जिम्मेदारियां और भी बढ़ गई। उस वक्त ने हमें साथ रहना सिखाया। खवातीन ने इज्जत की जगह बनाकर आगे जाना है, एक दूसरे का साथ देना है और माशरे में अपना अहम किरदार अदा करना है। जितना कुछ कहा जा सकता है एक नशिस्त में तो काफ़ी नहीं है, लेकिन अगर कूजे में दरिया को बंद किया जाए तो सिर्फ इतना ही है कि ये हुकूक हमेशा से हमारे हैं और हम इनसे माशरे से सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, डिमांड नहीं कर रहे, डंडे नहीं बरसा रहे, आवाज़ें नहीं कस रहे। हम सिर्फ इतना कह रहे हैं कि हमें हमारे जो हुकूक हैं उनके साथ जीने दें। वो हुकूक जो रब ने दिए, वो हुकूक जो इस कॉन्स्टिट्यूशन ने दिए, हुकूमत ने दिए। जब ये हुकूक हमारे हैं तो इन्हें हमें मिलने में दिक्कत क्या है, क्या प्रॉब्लम है? तो जिस दिन इस माशरे को, तमाम लोगों को, सिर्फ ख़वातीन को नहीं, डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बात की थी, ट्रांसजेंडर्स को, लेबरर्स को, रिक्शा चलाने वालों को, उन तमाम लोगों को उनके हुकूक दे दिए जाएंगे, जीने के तरीके बदल जाएंगे, माशरे की शक्ल सूरत बदल जाएगी। खवातीन ने जिंदगी के हर शोबे में बहुत अहम किरदार अदा किया। औरत हमारे सर का ताज है। औरतों को हकूक देना रवायत, घर और माशरा देता है। औरत किसी भी शोबे में अहम किरदार अदा कर रही है। कैमरामैन रिजवान मून के साथ अयान मलिक, कोहिनूर न्यूज लाहौर। खवातीन के आलमी दिन के मौका पर दारुल उलूम जामिया सिराजिया नईमिया में सेमिनार का इन्नकाद। सेमिनार में नाजिमा नबीरा इंदलीब नईमी, डॉक्टर तहमीना रांझा, डॉक्टर अफशीन मसूद, मौलमा आसमा नूर समेत दीगर मदारिस की नाज़मात और तालिबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। तालिबात ने खवातीन के हुकूक व फ़राइज़ बारे टैबलो भी पेश किए। नबीरा अंदलीब नईमी का सेमिनार कौमी तरक्की में दुख्तरान पाकिस्तान का किरदार से खिताब। कहा, खवातीन को जो हुकूक दीन इस्लाम ने दिए हैं मगरिब उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। खवातीन की अज़मत के हवाले से नगमात पेश किए गए। हादसे के दौरान टांगों से माजूर होने वाली तालिबा की मुआशरती रवैयों के मौजू पर तकारीर सुनकर सेमिनार के शुरका जज्बाती हो गए। डॉक्टर तहमीना रांझा ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि खवातीन की शमूलियत के बगैर मुआशरा तरक्की के मैदान में आगे नहीं बढ़ सकता। इस मौका पर मुअल्लिमा आसमा नूर ने कहा कि हमें अपने बच्चों की तरबियत इस्लामी खुतूत पर करना होगी ताकि वो बड़े होकर मुआशरे की मुफीद चेहरी बन सके। डॉक्टर अफशीन मसूद बोली कि अल्लाह ताला ने माँ, बेटी और बहन जैसे अजीम और खूबसूरत रिश्तों का अमीन बनाकर औरत को तकद्दुस व एहतराम दिया है। मुकर्रीन ने मजीद कहा कि खवातीन के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम इक़दामात पर अमल दरामद के अज़्म का इयादा करना होगा। आईजी पंजाब की ज़ेरे सदारत सिटीजन सेंट्रिक पुलिसिंग जुराइम की फ्री रजिस्ट्रेशन और मॉनिटरिंग सिस्टम बारे इजलास। डीपीओ कसूर ने शहरियों के मसाइल के हल और 15 की कॉल पर पुलिस रिस्पांस बारे डिजिटल मॉनिटरिंग फीचर बारे ब्रीफिंग दी। इजलास में आईजी पंजाब इनाम गनी ने कहा है कि सिटीजन सेंट्रिक पुलिसिंग के तहत अवाम में पुलिस इमेज को बेहतर करने, शहरियों की खिदमत और तहफ़्फ़ुज़ के अलावा जुराइम की फ्री रजिस्ट्रेशन और इनके सदेबाब के लिए बिला ताख़ीर इक़दामात को यकीनी बनाया पंजाब पुलिस की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। नए सिटीजन सेंट्रिक पुलिसिंग और मॉनिटरिंग सिस्टम को जिला कसूर से पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर जल्द अज जल्द शुरू करने की हिदायत। सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर की हिदायत और रजा सफदर काज़मी के हुक्म के मुताबिक लाहौर में पतंगबाजी और पतंग साजी करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी।
کریک ڈاؤن کے دوران گجرپورہ اور سول لائن پولیس نے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے لاکھوں روپے مالیت کی پتنگیں، ڈوریں اور کیمیکل برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کی ہدایت اور رضا صفدر قاسمی کے حکم کے مطابق لاہور میں پتنگ بازی اور پتنگ سازی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ کریک ڈاؤن کے دوران گجرپورہ اور سول لائن پولیس نے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے لاکھوں روپے مالیت کی پتنگیں، ڈوریں اور کیمیکل برآمد کر کے مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ آپ کو ایک اہم اپڈیٹ دے رہے ہیں کہ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کی ہدایت اور رضا صفدر قاسمی کے حکم کے مطابق لاہور میں پتنگ بازی اور پتنگ سازی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ کریک ڈاؤن کے دوران گجرپورہ اور سول لائن پولیس نے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے لاکھوں روپے مالیت کی پتنگیں، ڈوریں اور کیمیکل برآمد کر کے مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ جی وسیم، تفصیلات کیا ہیں؟ آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، جس طرح سے پنجاب حکومت کی جانب سے پتنگ بازی سے پابندی عائد کی گئی ہے، اسی پر جو ہے وہ آج گجرپورہ پولیس اور سول لائن پولیس نے جو ہے وہ کاروائیاں کرتے ہوئے 3 ملزمان کو گرفتار کیا، جن کے قبضہ سے لاکھوں روپے مالیت کی ڈور، گڈی، اس کے علاوہ جو ہے وہ کیمیکل بھی برآمد کیا گیا ہے۔ گجرپورہ پولیس کی اگر بات کی جائے تو مخبر خاص کی اطلاع پر جو ہے وہ فیکٹری کے اندر چھاپا مارا گیا، جہاں 2 ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ پتنگوں کی اگر بات کی جائے تو تقریباً 5000 سے زائد پتنگیں تھی، اس کے علاوہ تقریباً 50 سے زائد چرخیاں اور کیمیکل تھا، جو کہ آج میڈیا کے نمائندوں کو جو ہے وہ سول لائن کی جانب سے جو ہے وہ دکھایا گیا، جبکہ وہ کچھ دیر پہلے جو ہے وہ ایس ایس پی لاہور احسن سیف سول لائن جو ہے انجم توقی سے جو ہے وہ پریس جو ہے وہ منعقد کی گئی، جس میں جو ہے وہ 3 ملزمان کو پیش کیا گیا، جس سی سی پی او لاہور اور آئی جی پنجاب کے علاوہ جو ہے وزیر پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت کے مطابق پورے صوبہ پنجاب میں جو ہے وہ پتنگ بازوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ لاہور بات کی جائے صرف تو لاہور میں ڈی اے جی آپریشن اور سی سی پی او لاہور کے حکم کے مطابق 6 ڈویژنیں ہیں، جو کہ 6 ڈویژنوں کے اندر ہی جو ہے پتنگ سازوں اور پتنگ بازوں کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کیا گیا ہے اور تقریباً 1200 سے زائد مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ آج جو ہے وہ ایس پی سول لائن اور ایس ایس پی جو ہے وہ لاہور نے آج پرانی نارکلی پولیس اسٹیشن میں ایک جو ہے وہ پریس کانفرنس کا انعقاد کیا تھا، جس میں 3 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جن کے قبضہ سے لاکھوں روپے مالیت کی پتنگیں، چرخیاں اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کیمیکل برآمد کیا گیا ہے کہ ایس ایس پی لاہور اور بہت شکریہ، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ برطانوی شاہی خاندان کی بہو میگن مارکل نے اوپرا ونفرے کو تہلکہ خیز انٹرویو دیتے ہوئے شاہی خاندان کے راز افشا کر دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں شاہی خاندان کا حصہ بننے کے بعد خاموش کروا دیا گیا تھا۔ برطانوی شاہی خاندان سے الگ ہونے کے بعد شہزادہ ہیری کی اہلیہ میگن مارکل نے خاموشی توڑ دی، شاہی خاندان کے قواعد و ضوابط اور ملکہ برطانیہ پر کھل کر تنقید کی۔ شاہی خاندان پر نسل پرستی، ذہنی اذیت دینے کے الزامات۔ اوپرا ونفرے کو انٹرویو دیتے ہوئے میگن مارکل نے کہا، یہ غلط ہے کہ شہزادی کیٹ میری وجہ سے غمزدہ ہوئیں۔ سوئٹزرلینڈ میں حجاب پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ سوئس اسلامک گروپ نے فیصلے کے دن کو یوم سیاہ قرار دے دیا اور کہا کہ فیصلے کو عدالت میں چیلنج کیا جائے گا۔ حجاب پر پابندی کے حوالے سے ہونے والے ریفرینڈم میں ابتدائی نتائج کے مطابق سوئٹزرلینڈ میں 54% لوگوں نے نقاب پر پابندی لگانے کے حق میں ووٹ دیا۔ سوئٹزرلینڈ حجاب پر پابندی لگانے والا 8واں یورپی ملک ہوگا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیں کوہ نور نیوز۔